आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज प्लस फैसल शकील के साथ। कौमी असेंबली के हल्का NA 125 पर धांधली साबित हो गई। इंतखाबी नतीजा कल अदम करार देकर दोबारा इलेक्शन करवाने का हुक्म भी दे दिया गया है, जिसके बाद ख्वाजा साद रफीक अब रुकने कौमी असेंबली नहीं रहे। इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसले के मुताबिक रिटर्निंग और प्रिजाइडिंग अफसरान की कारकर्दगी तसल्ली बख्श नहीं थी। ट्रिब्यूनल के पास 60 पोलिंग स्टेशनों के नतायज आए जिनमें बेज़ाब्तियां पाई गईं। ताहम मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने ट्रिब्यूनल के इस फैसले को मुस्तरद कर दिया है। रिटर्निंग अफसर या प्रिजाइडिंग अफसरान की नाअहली की सजा मेरे 1,23,000 वोटर्स को, मुझे और मेरी पार्टी को दी है। साद रफीक का कहना था कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में या अवामी अदालत में जाने का फैसला पार्टी करेगी। हमारे पास सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाने का रास्ता मौजूद है, क्योंकि उनका फैसला इंसाफ के तकाजों के मुताबिक नहीं है। इमरान खान तहरीक इंसाफ ने ट्रिब्यूनल के फैसले को खुश आइन करार दिया है। चेयरमैन तहरीक इमरान खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि ट्रिब्यूनल ने रिपोर्ट में कहा है कि एक एक वोटर ने 6 बार अंगूठे लगाए हुए हैं। ये धांधली नहीं तो और क्या है। स्ट्रेंजर इन द हाउस 2 साल बैठा रहे। मुझे तो ये लग रहा है कि प्राइम मिनिस्टर भी स्ट्रेंजर इन द हाउस हो जाएगा इस रेट पे। मुझे तो ये न चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने धांधली के मास्टरमाइंड को भी बेनकाब करने का मुतालबा किया है। में रिटर्निंग ऑफिसर्स और प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स जिन्होंने ये इलेक्शन करवाया है, कम से कम इनको बुलाया जाए और उनसे पूछा जाए कि किसने इनसे करवाया है। इमरान खान का यह भी कहना था कि कितने अफसोस की बात है कि एक शख्स 2 साल तक रेलवे का वजीर रहा और बाद में पता चला कि धांधली करके आया है। इस हवाले से हम बात करेंगे अभी थोड़ी देर में रेहाम खान साहिबा, जो कि इमरान खान साहब की अहलिया है, उनसे। साथ ही साथ हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अली मोहम्मद खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। अली मोहम्मद खान साहब, ये बताइएगा मुझे, ये तमाम तर जो आपकी खुशी है इस हल्के के हवाले से, आपको मिसप्लेस्ड महसूस हो रही है क्योंकि अभी कानूनी प्रोसेस इसके अंदर पूरा होना है? आपने मुबारकबाद तो नहीं दी, हालांकि इस पे 126 दिन का धरना दिया। आपको मुबारकबाद देंगे तो दूसरे हम पर पल पड़ेंगे। मैं समझता हूँ कि किसी के हारने या किसी की इज्जत की कमी पे खुश नहीं होना चाहिए। हम इसलिए नहीं खुश कि ख्वाजा साद रफीक साहब जो हैं उनको डिसीट कर दिया गया है, नहीं, अल्लाह किसी की इज्जत में कमी ना लाए, लेकिन हम खुश इसलिए हैं कि हमारे नजरिए की जीत हुई है। आपके नजरिए की जीत हुई है। रेहाम खान साहिबा हमारे साथ मौजूद है, आप उनसे जरा गुफ्तगू कर लेते हैं इस हवाले से। रेहाम खान साहिबा, अली मोहम्मद खान साहब से अभी बात हो रही थी कि कानूनी प्रोसेस इसके अंदर मुकम्मल होना है, उनके पास अपील का हक लाहौर हाई कोर्ट के पास जाने का भी है, सुप्रीम कोर्ट के पास आने का भी है, तो जो फैसला है उस हवाले से अभी कानूनी प्रोसेस के हवाले से मुकम्मल नहीं है। आप क्या कहती हैं? देखिए, फैसल, सबसे इम्पोर्टेंट बात, जो सबसे अहम बात है वो सबको ये याद रखनी चाहिए आज कि ये एक हल्के का नतीजा नहीं है। ये इससे 2 बातें आज साबित हो गई। एक, ये वो लोग जो कह रहे थे कि साहब कोई मनगढ़ंत बात कर रहे हैं, धांधली हुई नहीं, वो सारे अब ये उनको मानना पड़ेगा कि जाहिर है कि इससे ये साबित हो गया जो दावा कर रहे थे खान साहब वो सही कह रहे थे। रिगिंग की, धांधली की जो बात कर रहे थे वो आज वाज़ेह हो गई। और दूसरी बात जो मेरा ख्याल है बहुत खुश आइंदा है, और मैं ये बार बार कहूँ तो कम है, कि जब एक अकेला इंसान अकेली आवाज उठाता है ना इंसाफी के खिलाफ, और जहां भी कोई बदयानती हुई हो, और अगर वो उसके लिए जिद्दोजहद करता है, तो ये एक रोल मॉडल है आपके सामने, एक सुनहरी मिसाल है कि अगर आप समझते हैं कि आप असूल पे खड़े रहेंगे और उसके लिए जिद्दोजहद करेंगे, तो नतीजा यकीनन आपके हक में होगा। रिगिंग किसने की? देखिए, मकसद इलेक्शंस का क्या होता है आपको पता है। क्लासरूम में भी जब आप किसी के लिए प्रीफेक्ट चुनते हैं या कैप्टन चुनते हैं, तो क्या होता है, आप चाहते हैं कि एक की तरफ वोट आप डाल रहे हैं, क्योंकि आपका जो पसंदीदा नुमाइंदा होता है उसको आप वोट डालते हैं।
हल्कों में क्या होता है, आप उस इंसान को वोट डालना चाहते हैं जो आपके साथ जो नाइंसाफी हो रही है, ये जो आपका मसला है, जो आपकी बुनियादी हुकूक आप चाहते हैं कि पूरे हों, वो आपकी नुमाइंदगी करे, यानी वो आपकी आवाज बने, वो पूरी एक हल्के की आवाज बने। जब आप वोट किसी को डालना चाहें और डालें और वोट किसी और को चला जाए, तो फिर वो आपका नुमाइंदा है ही नहीं, ये जमहूरियत ही नहीं। फिर वो अगर प्रोविंशियल असेंबली में आज फैसले में भी कह दिया, अपनी नुमाइंदगी कर रहा है, फैसले में जज साहब ने कह दिया आज कि वो नुमाइंदे नहीं है, बेसिक धांधली, वो नुमाइंदे नहीं है। अब मुझे हैरत हो रही थी, ख्वाजा साद रफीक कह रहे हैं कि जी जज ने मेरे लिए कोई सजा नहीं का तयन नहीं किया, सजा को ही नहीं सुनाई। ये इससे बड़ी सजा क्या है कि आज इंटरनेशनल जो आपकी न्यूज एजेंसीज है वो रिपोर्ट कर रही हैं कि एक सिटिंग मिनिस्टर, फेडरल विफाकी मिनिस्टर को डिसीट कर दिया गया है क्योंकि वो गलत इलेक्शन यानी कि इलेक्ट ही नहीं हुआ, यानी कि धांधली के थ्रू वो आया आपके है। ख्याल में ट्रिब्यूनल को चाहिए था कि तयन करता कि धांधली किसने की और क्या सजा तजवीज करता? नहीं, मैं ट्रिब्यूनल की बात ये कर रही थी कि ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि पनिशमेंट मुझे कोई नहीं थी, इससे बड़ी पनिशमेंट क्या होगी कि एक सिटिंग फेडरल मिनिस्टर को डिफीट कर देते हैं, इससे बड़ी तो कोई सजा हो ही नहीं सकती। आपको आपकी जिस ऑर्डर पर फाइल किया गया था उसे हटा दिया गया, ये सजा है, और सजा इससे बड़ी हमको बर्दाश्त करनी पड़ी उस वोटर को जिसने वोट उनको डाला ही नहीं, और वो 2 साल से विराजमान हुए हैं मिनिस्टर की सीट पे। अब यानी कि अब सोचने की बात ये है कि कितने अफसोस का मकाम है, शर्म का मकाम है कि जो एक सिटिंग मिनिस्टर जा रहा है, कल को स्पीकर अगर जाएगा और कल को इंशाल्लाह बाकी जितने हल्कों में धांधली की बात हुई है, तो यानी कि ये तो हुकूमत ही नाजायज है। जब सोलर मैंडेट की बात करते थे, यानी कि आपने बुनियादी नहीं लिया। हुकूमत नाजायज होना रेहाम खान साहिबा, उस बात से तयन किया जा सकता है जो इमरान खान साहब शुरू में कहते रहे हैं कि मुनज़्ज़म धांधली हुई, आप 4 हल्के ये खुलवा लें, ये हल्के खुलवा लें, उससे साबित हो जाएगा। आज जज साहब ने मुनज़्ज़म धांधली के हवाले से कोई बात नहीं की है, उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि 7 हल्कों का हमने पोलिंग स्टेशंस का जायजा लिया जिसमें से जाली वोट निकले। ये कहा कि ये देखिए कैसे मैं सुबह से ये बातें सुन रही हूँ और मैं एक सिंपल सी बात है, मैं बार बार ये बात करूँ, ये कोई इतनी कॉम्प्लिकेटेड बात नहीं कि इसको कॉम्प्लेक्स है कि लोगों को मिसलीड नहीं करना चाहिए लोगों को। अब चाहे मैं आपको ही ख्वाजा साद रफीक प्रेस कॉन्फ्रेंस देते फिरे, पाकिस्तानी अवाम को आज एक बात साबित हो गई कि ख्वाजा साद रफीक के हल्के में वो जिस तरह इलेक्ट हुए सही तरह से इलेक्ट नहीं हुए। जो इमरान खान कह रहा था 136 दिन के देने पे खड़े हुए कह रहा था, गलत नहीं कह रहा था, रिगिंग अवाम की नजर में साबित हो गई है। यानी कि अब ये आर्ग्यूमेंट है ही बहुत वीक, ये आर्ग्यूमेंट अब इसकी खड़ा ही नहीं हो सकता, इसलिए क्योंकि इसकी कोई बेसिस ही नहीं रही। मकसद साफ शफाफ इलेक्शन का ये होता है कि जिसको मैंने वोट डाला वो वोट लेके और मेरी नुमाइंदगी करे। और खान साहब का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का धरने का मौकफ ये था कि रिगिंग हुई है, धांधली हुई है, मैंडेट चोरी किया गया है, आज ये बात साबित हो गई। हम थोड़ा सा बाहर निकलते हैं यहाँ से, क्योंकि आप कह रही हैं सुबह से आप ये बातें सुन रही हैं, क्या करेंगे अब आप? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करेगी? देखिए, ये तो अली मोहम्मद हमारे एमएनए, इलेक्टेड एमएनए आपने आपके सामने बैठे हुए हैं, ये बेहतर बताएंगे। किसी हिंदी में भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले भी मेरा ख्याल है इनको ब्रीफिंग होगी। अब आगे क्या रद्द-ए-अमल होगा ये तो पीटीआई आपको बताएगी। मैं तो आपको इसलिए ये कह रही हूँ क्योंकि देखिए एज ए फैमिली मेंबर एज वेल मुझे बड़ी तकलीफ होती है, क्योंकि मैं तो मेरे पास जो इनसाइड इन्फो है वो ये है कि एक शख्स दिन रात अपने लिए नहीं, बिना किसी खुदगर्जी के, सेल्फलेस होके कौम के लिए और कौम के मुस्तकबिल के लिए काम कर रहा है। और वो 40 साल से लोग उसको, चाहे 4-5 लोग उसको जो कुछ भी कहें, लेकिन 40 साल से उसका एक प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है कि दुनिया में आज कोई नहीं कह सकता कि इमरान खान करप्ट है, ये नहीं कह सकता कि इमरान खान ने पाकिस्तान का नाम रोशन नहीं किया, ये नहीं कह सकता कि इमरान खान ने जिस चीज को हाथ लगाया वो सोना नहीं बन गई। लेकिन तो आज मैं सिर्फ एज ए फैमिली मेंबर कह सकती हूँ और बतौर साहब, क्योंकि मैं देख रही थी, आप और मैं जानते हैं, हमने स्पेशल ट्रांसमिशन भी धरने के दरमियान की, और अब चूंकि मुझे ऑब्वियसली क्लोज प्रॉक्सिमिटी से मैं आपको बता सकती हूँ कि वो शख्स जब हमने न्यूज सुनी, लोगों ने मिठाइयाँ बांटी, लोगों ने डायट जश्न किए, लोगों की जो चेहरे पे मैं रौनक देख रही थी, हमारे स्टाफ की भी, मैं मीटिंग में बैठी हुई थी, उन्होंने मुझे मुबारकबाद दी। लेकिन इस शख्स का जो ईमान है उसे जाके चुप करके मुस्कुराए
मैंने कहा मुबारक हो, और वो उन्होंने जाके नमाज पढ़ी, इसलिए क्योंकि उनको यकीन था कि वो सही बात कर रहे हैं, तो उनको तो पता था कि जो बात बरहक है वो तो पूरी होगी। इसलिए मैं तो आपको एज अ फैमिली मेंबर और एज बाय स्टैंडर्ड जो देखता रहा है, अनबायस तरीके से भी मैं अगर आपको कहूँ कि बात ही गलत है, लेकिन जो इंसान इमरान खान साहब का इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है? उनके ख्याल में ये जो एक सैंपल सामने आया है, ये तमाम तर उनका जो आर्गुमेंट रहा इंतखाबात के अंदर मुनज़्ज़म धांधली के हवाले से, वो साबित हो गया? बिल्कुल जी, ये तो एक आगाज है, ये तो एक आगाज है, एक बीज बोया है, और उससे आप देखेंगे कि आइंदा आने वाले वक्तों में लोग सराहेंगे भी। और जैसे आज जब आप देखते हैं क्रिकेट का हाल देख के लोग कहते हैं कि जहाँ वही वक्त अच्छे थे वापस इमरान खान को लेके आए, ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि आने वाली नस्ल के लिए हमारे जो यंग एस्पायरिंग पॉलिटिशियंस हैं, हमारे वो लोग जो कि पॉलिटिक्स को गाली समझते हैं, जो हमारे कॉम्पिटेंट और बड़ा अच्छा एक असासा है, वो पॉलिटिक्स में आने से, सियासत में आने से घबराते कतराते, उनके लिए एक बुनियाद छोड़ के जा रहे हैं। लेकिन इसके अलावा इमीडिएट क्या रद्द अमल होगा, वो ये रद्द अमल है कि देखिए आज ये प्रूव हो गया कि रिटर्निंग ऑफिसर्स का, हम कहते रहे कि ये इलेक्शन रहा है, जरदारी साहब ने कहा, ख्वाजा साद रफीक ने आज कह दिया, हर बंदा हरिपुर में खड़े होकर नवाज शरीफ खुद जलसे में कह रहे हैं कि जनाब धांधली हुई है। आज एक हल्का खुला है, अगले 2-3 हल्के मेजर हल्के खुलने वाले हैं, उसके बाद आप देखेंगे कि जो आप हल्का खोलेंगे, वो बार बार बैग्स की बात कर रहे हैं, जितना बैग खुलेंगे ये कहानी खुलती जाएगी। और इससे क्या होगा, अब जरूरत इस बात की कि जुडिशल कमीशन जिसकी एक ऑफिशियल जिम्मेदारी है, उनको पूछना चाहिए कि रिटर्निंग ऑफिसर से अगर मिसमैनेजमेंट भी हुई है, अगर उनसे इंतजामी बदसलूकी भी हुई है और गलत काम हुआ, क्यों हुआ है, बेसिकली तो मैंडेट चोरी हुआ है, वन वे और दी अदर, ये जुडिशल कमीशन को पनिशमेंट भी देनी चाहिए, सजा भी देनी चाहिए कि एक मिसाल बने कि आइंदा ऐसे ना हो किसी और के साथ। आइंदा हमें मिनिस्टर बर्दाश्त ना करना पड़े। जुडिशल कमीशन के शायद परव्यू से ये बात बाहर हो। मुझे ये बताइएगा, आप जर्नलिस्ट हैं एंड वंस यू आर अ जर्नलिस्ट यू आर ऑलवेज अ जर्नलिस्ट, क्या कहती हैं इसके अंदर किसको सजा दी जाए? आप अभी रिटर्निंग अफसरान की बात कर रही हैं, तो हम वी वर वंडरिंग कि अगर रिटर्निंग अफसरान ने ये किया या प्रिजाइडिंग अफसर ने ये किया तो उन्होंने क्यों किया? देखिए, आप प्रोग्राम चलाते हैं फैसल, प्रोग्राम में जो फ्रंट मैन होता है, ठीक है, जो एंकर होता है, वो भले बाद में कहे कि जनाब प्रोड्यूसर की गलती है या इसकी गलती है या उसकी गलती है, एडिटोरियल कंट्रोल तो टोटल एक टीम के पास होता है, ठीक है, एवरीबडी हैज टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी। और फिर जाहिर है कि जिसकी ज्यादा गलती बनती है, जिसने अगर एडवाइस नहीं सुनी, अगर उसको एडवाइस लिया गया कि ऐसा ना करो, या ज़ाब्ता है हाथ किसी ने तोड़ा, जो ज़ाब्ता है, जो कोड ऑफ कॉन्डक्ट था, अगर बतौर एंकर साबित हो जाता है कि आपने तोड़ा, या बतौर प्रोड्यूसर साबित हो जाता है कि प्रोड्यूसर ने तोड़ा या चैनल ओनर ने तोड़ा, तो जहां जहां यही वजह है कि देखें, जब हम इन्वेस्टिगेशन टीम की बात करते हैं कि इंडिपेंडेंट एक इंक्वायरी हो और इंडिपेंडेंट अनबायस्ड इंक्वायरी हो कि किसने इसमें हिस्सा लिया, कौन कौन मिला, वो तो हो रही है ना, वो जुडिशल कमीशन हो रही है। तो मैं तो आपने पूछा कि एज ए जर्नलिस्ट मैं क्या समझती हूँ, मैं समझती हूँ कि पूरा अगर इंतजाम ही नाकस था तो फिर इसका मतलब है कि पूरा इलेक्शन नल एंड वॉइड है। अगर कुछ हल्कों में धांधली हुई है तो उन हल्कों में चीज हुई है, उन सारे अनासर को इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और सजा होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए जो हमें दिखाई दे रहा है। जॉइंट सेशन जब हुआ धरने के दौरान तो मुझे अफसोस इस बात पे हो रहा था, और मेरे साथ कुछ यंगस्टर्स 14 से 16 साल की उम्र के बच्चे देख रहे थे। उन्होंने कहा मुझे समझ नहीं आ रही कि ये बात कर रहे हैं, सब कह रहे हैं धांधली हुई है और सब कह रहे हैं कि जी बर्दाश्त कर लेते हैं ये 5 साल के लिए, यानी ये कोई मंतक है? अगर दोबारा इलेक्शन यहाँ पे हो जाता है और ख्वाजा साद और सजा दी जाए और सजा दी जाए, री इलेक्शन थोड़ा सा फॉरवर्ड लेकिन री इलेक्शन अगर होता है, गवर्नमेंट मशीनरी अभी क्या एम्प्लॉय नहीं हो सकती है, दोबारा एक दफा होगी बल्कि ज्यादा हो सकती है। इसका मतलब है कि जो सिस्टम आपकी तो जीत फिर हार में बदल जाएगी ना अगर स्टेट मशीनरी यहाँ पे दोबारा से अगर काम करेगी। एग्जैक्टली जो रिटर्निंग ऑफिसर हैं, जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स हैं, जो इन्वेस्टिगेट होता है कि गलती हुई है, उनको सजा होनी चाहिए, उनकी इंक्वायरी होनी चाहिए, उनका इंतजाम होना चाहिए। इसलिए क्योंकि ये एक हल्की की बात नहीं है, ये एक हल्की की बात नहीं है, ये बड़े अफसोस की बात है कि एक हमारा
सिटिंग मिनिस्टर डी-सीट हो रहा है, और उसके बाद अब हम स्पीकर की बात करें, आप सोचें कि दुनिया जहान में ये जो बात की जा रही थी कि कितनी एम्बैरेसिंग बात है कि 2013 में, मतलब कोई 16वीं सदी की बात तो नहीं हो रही है, 2013 में आप एक इलेक्शन को ओवरसीज पाकिस्तानी अपनी जमा पूंजी खर्च करके और यहाँ पे आ रहे हैं इलेक्शन में वोट डालने के लिए, और हम देख रहे हैं कि वोट कहीं और डाला और वोट कहीं और चला गया। तो ये कितनी बड़ी ज्यादती हो गई है, कितनी बड़ी नाइंसाफी हो गई है, इसको रेक्टिफाई करना पड़ेगा आने वाली नस्लों के लिए, आने वाले इलेक्शंस के लिए, कि आइंदा ये कभी ना हो। रेहाम खान साहिबा, बहुत बहुत शुक्रिया हमें अपना कीमती वक्त देने का। नाज़रीन, मजीद बात करेंगे NA 125 के हवाले से ही। अली मोहम्मद खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के को कमेटी के मेंबर हैं, उनसे, लेकिन एक वक्फे के बाद साथ रहिएगा हमारे। ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। आज हमने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की MNA माइजा हमीद साहिबा को मद्दू कर रखा था प्रोग्राम में। अली मोहम्मद खान साहब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे पास मौजूद हैं, लेकिन माइजा साहिबा ने मुनासिब समझा कि वो अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट ना करें। अलहदा मामला है। थोड़ा सा हम जिक्र करेंगे जो आज फैसला आया है। इस फैसले के अंदर बहुत सारी बातें मुबहम हैं। जज साहब ने रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों नहीं फिक्स की, ये कहकर क्यों तरखा दिया कि रिटर्निंग अफसरान और प्रिजाइडिंग अफसर जो थे उन्होंने कुछ उनका तसल्ली बख्श नहीं था काम। अगर तसल्ली बख्श नहीं है तो कानून जिसका काम है कि गलती के ऊपर सजा देना, शायद इसके ऊपर लागू ना हो सके। नंबर एक। दूसरी बात यह है कि हमने जब प्रोग्राम के इमरान खान साहब धरना कर रहे थे, बारहा इस बात को उठाया कि इमरान खान साहब का धरना जो है शायद थोड़ा सा मिसप्लेस्ड है, इसलिए कि जो निजाम है पाकिस्तान का, जो इलेक्शंस इंतखाबात होते हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान करवाता है, थोड़ा सा उसकी भी बात कीजिए। मियां साहब ने क्या फिजिकली जाके हाथ से वोट डाले जो निकले आज NA 125 से, या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से कोई कोताही हुई होगी? नंबर एक। नंबर दो, हम ये बात करना चाहते हैं जो जज साहब को करनी चाहिए थी और उन्होंने नहीं की, वो टाइम फ्रेम था। इमरान खान साहब ने इसका जिक्र किया कि 2 साल स्ट्रेंजर इन द हाउस रहा, यानी कि एक ऐसा शख्स असेंबली में नुमाइंदा बनकर अपने आप को जाहिर करता रहा जो नुमाइंदा नहीं था। इसका फैसला पहले 3-4 माह में हो जाना था। ये काम था इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का जो उन्होंने 2 साल बाद किया है, और इसकी सजा उस कैंडिडेट को मिली है जिन्होंने मद्दे मुकाबिल थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हामिद खान साहब। बहरहाल इस हवाले से भी हम बात करेंगे। अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ हैं। खान साहब, ये जो हम बात कर रहे हैं कि ये 2 साल बाद फैसला आया है, 7 कॉन्स्टिट्यूएंसी उसके अंदर एग्जामिन किया गया, ये कितना बड़ा काम था? क्या मुल्क बनाना था एक मुसलमानों के लिए अलहदा? देखिए, रेहाम खान साहबा ने तो बातें कर ली हैं, मेरे ख्याल में पार्टी मौक़िफ़ भी उन्होंने पेश कर दिया, लेकिन बहरहाल मैं इसको एक और एंगल से पेश करने की कोशिश करूंगा। मैं तो ये कहूंगा कि वक़ुल जाअल हक़्क़ व ज़ाक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा, कहो है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब हक आता है तो बातिल मिट जाता है, बातिल तो है ही मिटने के लिए। हम सब मुसलमान हैं, हम सब पाकिस्तानी हैं, हम जो है बातिल कोई नहीं, लेकिन जो बातिल की अलामत है वो जुल्म है, वो शर है, वो करप्शन है, वो दूसरे का हक दबाना है। मैं ये समझता हूँ ये जो आज फैसला आया है इसकी जो भी रिपरकशंस होंगी, मैं सलाम पेश करता हूँ कि उन लोगों की जदोजहद को जो है खराज तहसीन पेश किया गया आज, इस फैसले से आप एग्री करें या डिसएग्री करें, इसकी जो डिटेल्स हैं कि किस तरह होना चाहिए था, किस किस को जो है कंडेम करना चाहिए था, इसमें क्या टाइम फ्रेम देना चाहिए था। मैं समझता हूँ कि लालक चौक में वो एहसन रशीद जो हमारी पार्टी का फाउंडिंग मेंबर था, उनमें से एक था, जो कैंसर की हालत में वहां पे सोता था रात को, वो हाफिज फरत जिसका भी PTK 155 का हुक्म दिया गया और उनके कहने के मुताबिक एक एक वोट 25-25 हजार में बिका उमर ऊद साहब का जो हल्का है, जहां से हमारे 3 दफा रीकाउंटिंग करने के बाद हमारे राजा आमिर जमान को बाहर किया गया। 15 पोलिंग स्टेशन को जुडिशल कमीशन हमारा केस बताइए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पेश होगा। क्या स्ट्रेटेजी, पार्टी की क्या स्ट्रेटेजी है? मैं समझता हूँ फैसल साहब की बहुत बड़ी जीत हुई है। देखें,
سب سے پہلے تو وہ جو کہتے ہیں نا وہ باتیں میں نہیں کروں گا. ہمیں بڑوں نے یہ نہیں سکھایا جو خواجہ آصف صاحب نے باتیں کی, لیکن میں بڑے احترام سے یہ کہوں گا کہ اخلاقیات کا تقاضا یہ ہے. میں وہ باتیں نہیں دہرا رہا, ورنہ میں ان سے سخت بات کر سکتا ہوں جو خواجہ آصف نے کیا. ہم خواجہ آصف صاحب کے ساتھ قومی اسمبلی میں وہ کر سکتے تھے جو کسی کی سوچ میں بھی نہ آتا, لیکن ہمارا لیڈر ادھر بیٹھا تھا, نہیں ہے نا, ہمارا لیڈر ادھر بیٹھا تھا اور میاں صاحب بھی تشریف فرما تھے ہم. لیکن میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اخلاقیات کا تقاضا یہ ہے کہ خواجہ سعد رفیق صاحب 2 سال کی تنخواہیں واپس کریں. وہ جو فیصلے آپ نے کیے میرے نوشہرہ سے ملاکنڈ تک, ملاکنڈ میں جو آرمی کا بیس ہے, آپ کی مت بھولیے کہ آپ کی وہاں پہ بنیر میں باجوڑ ایجنسی میں ممند ایجنسی میں آرمی لڑ رہی ہے, لیکن آج حالت یہ ہے فیصل صاحب کہ آپ کا نوشہرہ سے ملاکنڈ تک آرمی کی کانوائز ٹرین پہ نہیں جا رہی, ٹرین آؤٹ آف آرڈر ہے, اور آپ کا تخبیر اوور ہیڈ برج کام ہی نہیں کر رہا. آرمی کی کانوائز 3 کمیشن کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں. یہ خواجہ صاحب سے ان باتوں کا پوچھا جائے. جو ریلوے کی تباہی, یہ تو آپ نے پوچھوانا ہے نا, آپ کی پارٹی ہے. قومی اسمبلی میں اس پہ ہم بات کریں گے. آپ کے چینل کی وساطت سے میں یہ سوال اٹھا رہا ہوں کہ وہ جو فیصلے کیے جس کی وجہ سے پاک ریلوے آج زمین بوس ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ 2 سال تک اسٹرنگ ان دا ہاؤس رہا, ہمیں اسٹرنگ ان دا ہاؤس کہنے والے. پوچھو اپنے وزیر سے 2 سال کی تنخواہیں آپ واپس کریں گے؟ وہ غلط فیصلے جو انہوں نے کیے وہ کریں گے, اور وہ جو انہوں نے تڑیاں لگائیں, وہ جو انہوں نے طنز کیے, وہ جو انہوں نے دھرنے میں بیٹھنے والے پاکستانیوں کو گھس بیٹھیے کہا, لیکن وہ پاکستانی تھے. آپ ان سے بھلے آپ ان سے ایگری نہ کریں, وہ پاکستانی تھے یار, گھس بیٹھیے نہیں تھے, وہ اپنا حق مانگ رہے تھے. نہیں ملا حق, آج مل گیا ہمیں اپنا حق. ٹھیک ہے, آپ سپریم کورٹ شارٹ رپلائی کیجیے گا. سپریم کورٹ کے سامنے یہ معاملہ رکھنے جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں بالکل ہم یہ سوال, اور آج عمران خان نے بات بھی کی ہے کہ جن لوگوں نے یہ کرایا ان کو سزا دیے بغیر ری الیکشن میں واپس جانا, تو پھر ایسا ہے کہ دیکھیں مومن کبھی بھی ایک سراغ سے 2 دفعہ نہیں ڈسا جاتا, اور ہمارا غالب گمان یہ ہے کہ ہم مومن ہیں, انشاءاللہ ہم مومن ہیں. ہم اس سراغ سے 2 بار نہیں رکھے جائیں گے جب تک ان پیوز کو سزا نہیں دی جاتی. میں سمجھتا ہوں ری پولنگ میں پیوز تک تو نہیں نہ رہے نا. کون ہے جس نے, تو آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں پیو کس کے نیچے ہے, کس کے نیچے, آرو نے کس کے کہنے پر کیا, یہ بات اٹھوائی ہے, پوچھا جائے گا. بالکل سوال اٹھائیں گے انشاءاللہ تعالی. آپ معاملے کی تہ تک پہنچ سکتے ہیں. ہم اپنے پروگرام کی وساطت سے یہ بات میں یہ سمجھتا ہوں اس بات پہ ختم کرتے ہوئے کہ آئے جو بھی جماعت مستقبل میں جیتے, جس طرح ایک ایجوکیٹڈ ٹیچر جو ہے یا جو ڈاکٹر یا ایک انجینئر اپنے بچے کا مستقبل ڈیوائز کرتا ہے کہ میرا بچہ ڈاکٹر بنے گا, میرا بچہ انجینئر بنے گا, میرا بچہ ٹیچر بنے گا, ہم پاکستان کے عام عوام کو وہ حق کب دیں گے جب ایک عام پاکستانی یہ سوچے کہ میرا بیٹا آگے جا کے سیاستدان بنے گا. لیکن یہ جو ہم کر رہے ہیں آج, اس پہ ایک بہت بڑا پلر گرا ہے نواز شریف صاحب کی حکومت کا. 4 میں سے ایک پلر گر گیا. آج آئے پاکستان کو وہ پاکستان بنائیں جب عام پاکستانی اپنے بچے کے لیے جب پروفیشنز کا انتخاب کرے تو ایک اس میں سیاست بھی رکھے. جب تک پاکستان کی سیاست یہ بھانوی کا کلچر, یہ گولی کا کلچر, یہ ٹھپا مافیا, یہ بھٹا مافیا نہیں ختم ہوگا. علی صاحب بہت بہت شکریہ, یہ پروفیشن اوپن نہیں ہوگا. آپ کے قیمتی وقت کا. ناظرین باتیں ابھی کچھ اور بھی ہیں کرتے ہیں, لیکن ایک بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین کو 30 اپریل کی تقریر جو کی گئی اس حوالے سے بلوچستان اسمبلی کے بعد پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلی میں بھی ان کے خلاف مذمتی قرارداد پیش کر دی گئی. پنجاب اسمبلی کے سیکریٹریٹ میں پیش کردہ قرارداد میں الطاف حسین کی اشتعال انگیز تقریر کا معاملہ برطانوی حکومت کے ساتھ اٹھانے, جبکہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں لائی گئی قرارداد میں الطاف حسین کے خلاف غداری کا مقدمہ درج کرانے کا مطالبہ کیا گیا ہے. متفقہ طور پر منظور کی گئی اس قرارداد میں کہا گیا ہے کہ ایم کیو ایم کے قائد نے اشتعال انگیز تقریر سے کارکنوں کو اکسایا جس سے ملک اور وفاق کو خطرات لاحق ہونے کا خدشہ ہے. دوسری طرف سندھ اسمبلی میں الطاف حسین کی اشتعال انگیز تقریر کے خلاف مذمتی قرارداد پیش کرنے کی اجازت نہ ملنے پر مسلم لیگ نون, مسلم لیگ فنکشنل اور تحریک انصاف کے ارکان نے شدید احتجاج کیا اور ایوان سے واک آؤٹ کیا گیا. اس وقت ہمارے ساتھ قمر منصور صاحب ایم کیو ایم کے رہنما ہیں, موجود ہیں. ان سے پوچھتے ہیں الطاف حسین صاحب نے جو سپیچ کی اس کے بعد معافی مانگ لی گئی, معافی کے بعد قمر منصور صاحب ایک طوفان سا آپ اٹھا ہوا ہے سیاسی طور پر, آپ دیکھ رہے ہیں, کیا گارنٹیز موجود ہیں کہ الطاف حسین صاحب ایک دفعہ اپالوجی دے کر دوبارہ ایسی بات نہیں کریں گے؟
سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا فیصل بھائی کہ آپ نے بہت اہم موضوع کے پر آپ نے موقع دیا اور میں یہاں پر آپ کے چینل کے توسط سے پورے پاکستان کو میں اس پہ ایم کیو ایم کا موقف بتا سکوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین نے اس پہ معافی اور معذرت دونوں باتیں کہیں, اور معافی اور معذرت بڑے لوگ کرتے ہیں جن کے دل میں اس بات کی جگہ ہوتی ہے کہ انہوں نے اگر کچھ کہا ہے اور وہ اگر کچھ غلط ہو گیا ہے تو وہ اس کے لیے معافی مانگ لیں. تو معافی مانگنا ایک ایسا عمل ہے کہ جو کہ ایک بہت بڑی بات ہے جس کو لوگ نظر انداز کر رہے ہیں اپنے نفرت اور اپنے تعصب کی بنیاد پر. یہ جو قراردادیں پیش کی جا رہی ہیں اسے میں صرف اور صرف نفرت کہوں گا, تعصب کہوں گا. یہ ایم کیو ایم کے خلاف یا الطاف حسین کے خلاف قرارداد نہیں ہے, بلکہ یہ جو مہاجروں سے اور کراچی کے اردو بولنے والے ہیں, کراچی کے رہنے والے ہیں, ان سے نفرت اور تعصب کا اظہار ہے. اس کے کئی طریقے ہیں. دیکھیے یہ ہمیں اس کی وضاحت کر دیجئے, یہ بہت سینسٹیو معاملہ ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو بہت سینسٹیو معاملہ ہے, میں اسی کی وضاحت کے لیے یہاں پر بیٹھا ہوں. جی میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ بلوچستان میں قرارداد پیش کی گئی ہے. میں ان لوگوں سے معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے یہ قرارداد کس بنیاد پر پیش کی ہے. ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین نے کہا اور اس کے بعد انہوں نے اس کے اوپر معافی مانگ لی. اب معافی مانگنے کے بعد تو یہ بات نہیں ہوتی ہے, لیکن اگر ڈیبیٹ یہ کی جائے کہ وہ آئندہ کریں گے نہیں کریں گے تو اس بات کا فیصلہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ آئندہ کریں گے یا نہیں کریں گے. پاکستان میں ماضی میں بے شمار لوگوں نے افواج پاکستان کے متعلق باتیں کی, یہاں تک کہا کہ جناب بیت اللہ محسود جو ہے وہ شہید ہے اور پاکستان کے فوجی شہید نہیں ہیں, جس کے اوپر آئی ایس پی آر نے اپنی پریس ریلیز بھی جاری کی. یہاں پر لوگوں نے بھارتی ٹینکوں پر بیٹھ کر آنے کی باتیں کی. یہاں دیکھیں, اور آپ دیکھیں بلوچستان کے بعد آج کے پی کے میں جو کچھ ہوا اور جماعت اسلامی نے مطالبہ کیا کہ جناب غداری کا مقدمہ چلنا چاہیے. بات یہ ہے کہ منور حسن اگر پاکستانی فوجیوں کو شہید نہ کہیں اور بیت اللہ محسود کو شہید کہیں اور طالبان کی حمایت میں بیان دیں اور آئی ایس پی آر کو پریس ریلیز جاری کرنے رہے آپ, لیکن باعث شرم دو غلط ملا کے آپ ایک ٹھیک نہیں کر سکتے. جو منور حسن صاحب یا ان کی میں آپ کو ماضی میں کہا اس کی نہیں جی میں جی بتائیے فیصل بھائی, میں آپ کے جذبات کا اور آپ جو کہنا چاہ رہے ہیں اس کا احترام کرتا ہوں. مجھے موقع دیجیے کہ میں یہ بات کہہ سکوں. جی دیکھیے بات یہ ہے کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین نے ایک بات کہی اور اس بات کے اوپر ناراضگی, جب ان کو یہ بات مین ہوئی کہ ہاں یہ بات ہے اور اس کے اوپر ناراضگی ہوئی ہے, تو انہوں نے ایک جینٹل مین شپ کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کے اوپر معافی بھی مانگ لی. اور آپ یہ دیکھیے کہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کا عمل اور ایم کیو ایم کا عمل, ایم کیو ایم جیسی لبرل اور روشن خیال جماعت کہ جس نے افواج پاکستان کے لیے بارہا بیشہا مواقعوں کے اوپر سب سے پہلے کھل کر تائید کی, ایسے موقع پر جب دنیا بھر میں آئی ایس آئی کے بارے میں کوئی بھی غلط قسم کا پروپیگنڈا کیا گیا تو ایم کیو ایم کے قائد اور ایم کیو ایم واحد جماعت تھی جس نے سب سے پہلے اس کے اوپر رد عمل دیا اور انٹرنیشنلی رد عمل دیا. ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین اور ان کی جماعت ایم کیو ایم نے 1 ملین کا مارچ کیا, اور جناب پہلے مارچ کیا اور اس کے بعد 1 ملین لوگ قائد اعظم کے مزار پر جمع ہوئے. اور ایم کیو ایم واحد جماعت ہے, چاہے آرمی پبلک اسکول کا واقعہ ہو, پاکستان آرمی کا واقعہ ہو, آپریشن ضرب عضب ہو, ہر موقع پر ایم کیو ایم پاکستان کی واحد جماعت ہے کہ جو ساتھ کھڑی رہی ہے. وہ اب بات یہ ہے کہ دیکھیں گارنٹی کی بات نے کام کیا اور اس کے بعد انہوں نے اس کے بعد نہیں گارنٹی تو آپ باقی مجھے ایک بات بتائیے, غلام مصطفیٰ کھر صاحب نے کہا کہ بھارتی ٹینکوں پہ بیٹھ کر آئیں, ان سے کسی نے گارنٹی لی کہ بھائی آج کے بعد آپ بھارتی ٹینکوں پہ بیٹھ کر آئیں گے نہیں آئیں گے؟ دیکھیں ایک آدمی سے ایک پارٹی نے اتنا بڑا کام کیا, وہ پارٹی ملک کی تیسری بڑی, سندھ کی دوسری بڑی پارٹی ہے, سینٹ میں چوتھی بڑی پارٹی ہے, تیسری پارٹی ہے, چوتھی پارٹی ہے قومی اسمبلی میں. اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود ایم کیو ایم کا جو پارلیمان میں کردار ہے, ایم کیو ایم کا جو عوامی کردار ہے, ایم کیو ایم جس طرح پاک فوج کے ساتھ کھڑی رہی ہے, جن کے گھروں سے القاعدہ کے لوگ پکڑے جاتے رہے ہوں, لیکن طالبان کے دفتر کھولنے کی باتیں کرتے رہے ہوں, یہ ساری باتیں وہ لوگ کر رہے ہیں تو نفرت اور تعصب کی بنیاد پر کر رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی قراردادوں سے الطاف حسین صاحب کے خلاف ہیں مذمتی قراردادیں. جی
اس میں جو الطاف بھائی نے تو معافی مانگ لی نا, تو اس کے بعد یہ مذمتی قراردادوں کی کوئی گنجائش نکلتی ہے؟ آگے ذرا بڑھتے ہیں قمر صاحب, یہ اچھا مجھے ایک بات بتائیے, دیکھیے ابھی آپ نے کہا تھا کہ دو غلط مل کے ایک صحیح نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے فیصل بھائی مجھے پلیز اجازت دیجئے, آپ نے کہا دو غلط مل کے ایک صحیح نہیں ہو سکتا, تو کیا آپ اس بات کی وضاحت کریں گے کہ ان اسمبلیوں کے اندر کیوں نہیں قرارداد پیش کی گئی ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے جو ہے وہ پاکستانی فوج کے لیے جو ہے جو باتیں کی؟ تو میں کب کہہ رہا ہوں کہ جناب میں تو یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کے لیے بھی قراردادیں پیش کریں, لیکن میں آپ کو ان کا عمل بتا رہا ہوں. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں ایم کیو ایم بہت ذمہ دار سیاسی جماعت ہے. ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین بہت ذمہ دار آدمی ہیں. ایک چیز ہوئی, انہوں نے اس کے اوپر معافی مانگی, اور اس کے بعد سے وہ دن ہے, آج کا دن ہے, ہم ہیں جو پاکستان آرمی کے ساتھ اپنی زبان کے ساتھ, اپنے قول و فعل کے ساتھ, اپنے عمل و کردار کے ساتھ موجود ہیں, اور انشاءاللہ تعالی جب بھی وقت پڑا ہم سب سے پہلے ہراول دستہ ہوں گے, ہم سب کے پاکستان فوج کے ساتھ قدم بقدم ساتھ ملا کے کھڑے ہوں گے. قمر صاحب یہ بتائیے گا, جب الطاف حسین صاحب نے یہ تقریر کی تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ذمہ دار شخصیت ہے, آپ کی پارٹی کے ایک قائد ہیں, تحریک کے بانی ہیں, لیڈر ہیں, کرنا کیا چاہ رہے تھے, وہ کہنا کیا چاہ رہے تھے؟ کسی بات کرنے کا کوئی مطلب ہے, کوئی ہدف آپ نے لینا ہوتا ہے, تو الطاف حسین صاحب کیا کرنا باور کروانا چاہ رہے تھے؟ نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے تھے, لیکن میں یہ بات ضرور جانتا ہوں کہ جیسے مجھے تکلیف پہنچی ویسے اور بھی بہت سارے لوگوں کو تکلیف پہنچی. یہ 4 کروڑ پاکستانیوں کو تکلیف پہنچی ہے جو اپنے آپ کو ایم کیو ایم کا سپورٹر کہتے ہیں, اردو بولتے ہیں, عرف عام میں مہاجر کہلاتے ہیں. آپ ایم کیو ایم کو روزانہ ٹارگٹ کلر, بھتہ خور بنا کے پیش کرتے ہیں. آپ اس کے بعد آپ نے ان کو راکا ایجنٹ بھی بتانا شروع کر دیا, اور بھی چیزیں بتانی شروع کر دی. کہنے کا مقصد صرف اتنا سا تھا کہ کوئی آدمی مجرم ہے, بالکل ٹھیک ہے, عدالت میں فروغ ہو جائے گا, لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیے جس آدمی نے وہ پریس کانفرنس کی, ایک پولیس آفیسر نے, اس نے یہ اقدام کس کے کہنے پر کیا؟ کیا اس نے خود اپنے طور پر کیا؟ ہمیں تو اگر ہم باعث نہیں ہیں, اگر ہم متعصب نہیں ہیں, اگر ہم اردو بولنے والوں سے دشمنی نہیں رکھتے, تو ہم سب سے پہلے تو اس کی مذمت کرتے کہ اس پولیس افسر نے پاکستان کے کچھ لوگوں کے بارے میں اس طرح کی بات کی, اور اس کے بعد انہوں نے جو رد عمل میں کیا تو ان کا رد عمل بہت زیادہ خراب تھا. وہ رد عمل ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ بات تو سمجھ میں آ رہی ہے, اور الطاف بھائی نے بھی اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ وہ رد عمل زیادہ تھا, اور اسی کے لیے انہوں نے کہا کہ بھائی میری یہ تقریر کسی ادارے اور حکومت کے خلاف نہیں تھی, میں ملک کے مقتدر حلقوں اور اداروں کا احترام کرتا ہوں, قومی سلامتی کے اداروں کا احترام کرتا ہوں, مگر میں درخواست کرتا ہوں کہ مہاجر بھی اتنے ہی محب وطن ہیں جتنے کہ دوسرے پاکستان کے شہری ہیں, لہذا ان کے بارے میں کسی قسم کی رائے زنی نہ کی جائے, یہ انہوں نے کہا تھا. قمر صاحب مجھے یہ بتائیے گا, پیپلز پارٹی جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ اب اس بات کو ختم کر دیا جائے, باقی پارٹیاں جو ہیں وہ اس کے اوپر کافی سیخ پا ہیں. آپ پیپلز پارٹی کیوں سمجھتے ہیں کہ وہ ایسا سٹانس لیے ہوئے ہیں؟ وہ آپ کو حکومت میں بھی لے کر آنا چاہتے ہیں, تو ماضی میں ان کے ساتھ حکومت میں بھی بیٹھنے کا ارادہ ہے, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں, یہ تو سیاست میں سب چیزیں حکومتوں میں آنا جانا چلتا رہتا ہے. ایم کیو ایم ایک ذمہ دار جماعت ہے, ہمیشہ اس نے ایشوز اٹھائے ہیں. ہم بار بار یقین دہانی, محترم زرداری صاحب کی یقین دہانی پر پیپلز پارٹی کی حکومت میں شامل بھی ہوتے رہے, ہمارے تیاری میں گلے کٹتے رہے, دوبارہ ریوائز کیا گیا. ماضی میں کوئی ایسے چانسز نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ اگر پیپلز پارٹی کوئی نظر آ رہی, ماضی میں تو ہوتے رہے, اگر پیپلز پارٹی کوئی سنجیدہ کوشش کرے گی تو یقینی طور پر ہوگا. سندھ ایک حساس جگہ ہے, یہاں پر مہاجر صوبے کی آواز بھی اٹھ رہی ہے. اگر پیپلز پارٹی نے آگے بڑھ کے چیزیں نہیں کی تو احساس محرومی اس قدر زیادہ بڑھ چکا ہے کہ اب یہ عوام کا مطالبہ بن گیا ہے. یہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین, ایم کیو ایم کے رہنماؤں, ایم کیو ایم کے کارکنوں کی بات نہیں ہے, یہ عوام کا مطالبہ بن گیا ہے. ہمارے درمیان جو لاسٹ انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی پیپلز پارٹی کے ساتھ وہ یہی ہوئی تھی کہ بھائی کوٹا سسٹم تو ختم ہو جانا چاہیے تھا. پاکستان کا واحد صوبہ ہے جہاں کوٹا سسٹم ہے, تو یہ 60-40 کا ریشو ہے, یہ زندگی کے تمام شعبوں میں امپلیمنٹ ہوگا. اور یہ معاہدہ اب جو پاکستان پیپلز پارٹی سے جب بھی کبھی معاہدہ ہوگا تو یہ کہیں اندرون خانہ کہیں بیٹھ کے نہیں ہوگا, بلکہ پبلکلی ہوگا
کہ بھئی یہ ایشو ہیں جن کی بنیاد پر ہم جناب زرداری صاحب اور جناب پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم جا رہے ہیں, یہ ایشوز کو وہ حل کریں گے, اس بنیاد پر ہم ان کے ساتھ جا رہے ہیں, اور اگر یہ ایشو حل نہیں کریں گے تو ہمارے ان کے ساتھ چلنا مشکل ہو جائے گا. قمر منصور صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں اپنا وقت دینے کا. قمر منصور صاحب نے جو بات کی وہ کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مستقبل میں حکومت میں شامل ہو سکتے ہیں, لیکن کوٹا سسٹم کے حوالے سے پیپلز پارٹی کو ایم کیو ایم کی بات ماننی پڑے گی. نیوز پلس کا وقت ختم ہوا جا رہا ہے. فیصل شکیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.